हेलो एंड वेलकम टू एपी टॉक्स। मेरा नाम फ़ारूक पिताफी है। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बेल के आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि जो भी लेटेस्ट अपडेट हो वो आप तक फ़ौरन पहुंच सके। आज के दिन सबसे पहले तो आप लोगों को रमज़ान मुबारक। रमज़ान शुरू हो गया है और आज ही की निस्बत से एक साइड पे तो मज़हब की बातें हैं, दूसरी साइड पे जिस मुल्क के अंदर मज़हब की इतनी इम्पोर्टेंस हो वहाँ पे मज़हब अमलदारी में नज़र आना चाहिए। और मैं ये नहीं बात कर रहा हूँ कि वो तालिबान की तरह सोटी लेके ज़बरदस्ती नमाज़ें पढ़ाएं, बल्कि मैं ये कह रहा हूँ कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ जो इस्लाम के अंदर भी है, जो आपने देखा होगा इंडिकेटर हकूक़ुल इबाद है, और उसके अंदर इकॉनमी की बहुत इम्पोर्टेंट समझी जाती है, राइट। और महंगाई, ज़ख़ीरा अंदोज़ी, इस तरह की बलाओं से दूर रहना चाहिए। सारी दुनिया में दीगर मज़ाहिब हैं, उनके त्यौहार होते हैं, तो उसके अंदर महंगाई कम हो जाती है, उसके अंदर चीज़ों को सस्ता करके कंसेशन में दिया जाता है और लोग सेलिब्रेट करते हैं, बेचने वाला भी कर रहा होता है। लेकिन ये कमाल है कि हम इतने जज्बाती हैं मज़हब के नाम पे, लेकिन जैसे ये मजहबी महीना आता है जो कि नेकियों का समेटने का है, उसके अंदर महंगाई का तूफान खड़ा हो जाता है। ये तो खैर सप्लाई और डिमांड का भी मामला है। वो ये है कि अगर आप फ्रूट चाट नहीं खाते हर रोज़, लेकिन आप इफ्तारी में खाना पसंद करते हैं, तो उसका ज़ाहिर बात है कि एक इम्पोर्टेंस बनती है और लोग उसको कंज्यूम करते हैं। और इससे ज़्यादा हो सकता है कि ज़्यादा जो है ना ख़रीदे जाए और महंगाई हो जाए। इसी तरह से अगर आप पकोड़े नहीं खाते हर रोज़, लेकिन आपने इफ्तारी में वो भी रखने हैं, तो आप ज़्यादा बेसन लेंगे और उसको पकाएंगे, ठीक है। इसी तरह से सब्जियां भी हो गई, दीगर चीज़ें भी हो गई, लेकिन इसके अलावा भी आप देखें तो दो नंबरी भी बहुत होती है। और मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अगर आपको कोविड के दिन याद हो, तो कोविड के दिनों में मुल्क के अंदर एक साइड पे तो ये हेल्थ के बारे में बहुत फिक्र मौजूद थी, लेकिन दूसरी साइड पे N95 मास्क जो था, मुझे याद है कि एक ज़माने में उसकी जब बिल्कुल स्टार्ट का वक्त था, गायब हो गया। लोगों ने कहा कि ये बहुत इम्पोर्टेंट है, तो उसके बाद उसके लिए मैंने लोगों को ये भी कहा कि जी आप सुना लोगों से कि आप 10,000 लेके आएँ, आप छोड़ के जाएँ हमारे पास, और आपको 4 दिनों में, 5 दिनों में मिलेगा। इसी तरह से कुनीन की गोली, डोनाल्ड ट्रंप ने एक दफ़ा कुनीन के बारे में बात कर दी, तो मुल्क के अंदर कुनीन की गोलियां जो है नापैद हो गई, और उसके बाद उसकी कीमत भी बहुत बढ़ा चढ़ा के वो होना शुरू हो गया। हेल्थ क्राइसिस का मज़हब से तो ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन इंसानियत से तो है ना। और अगर इंसानियत के वक्त भी हमारे दिल नरम नहीं होते और हम इस तरह से अब्यूज़ करते हैं, तो फिर इसका मतलब ये है कि हम हर चीज़ के अंदर मुनाफ़क़त ही कर रहे हैं, और वो मुनाफ़क़त चले जा रही है। अब जी रमज़ान शुरू हुआ, उस वक़्त पहले ही एक कमर तोड़ किस्म की महंगाई थी, और उसके आने के बाद तो हर चीज़ और भी डबल ट्रिपल प्राइस की हो गई। जहाँ पे सप्लाई और डिमांड का मामला नहीं है, वहाँ पे वेंडर या उसका सप्लायर जो है वो महंगा करके बैठा हुआ है। तो अब इसके अंदर मेरा सिर्फ़ और सिर्फ़ ये था कि क्योंकि चारों सूबों में नई हुकूमतें आ गई हैं, और प्राइस कंट्रोल एसेंशियली जो है वो या तो प्रोविंसेस का या फिर उससे भी नीचे ज़िले हुकूमत का काम है। ज़िले हुकूमतें हमारी ज़्यादातर है नहीं, लेकिन सूबाई हुकूमत है, और उसके कारिंदे मौजूद हैं, ब्यूरोक्रेट्स ऑन द ग्रास रूट, तो उनके ज़रिए से वो कोशिश करते हैं। पहली बात तो ये है कि हमने देखा कि खैब पंजाब के अंदर जो है वो स्पेशली रमज़ान ने बांध पैकेज आया, जिसके अंदर वो लोगों को फ्री सप्लाई की जा रही है, वो अपनी जगह पे। लेकिन प्राइस कंट्रोल का तो इम्पोर्टेंस है ही है कि वहाँ के जो लोकल वो हैं, डीसीओ हैं, जो मैजिस्ट्रेट हैं प्राइस वगैरह को देखने वाले, वो कितने फाल हैं, वो किस तरह से इंश्योर करते हैं कि ये तमाम जो नेगेटिव चीज़ें हैं वो ना हों, जो कि हम देखते रहें। दूसरा इसके अंदर एक बहुत इम्पोर्टेंट मामला ये आता है कि अब 4 सूबे हैं तो 4 हुकूमतें। क्या इनके दरमियान कंपटीशन नहीं होना चाहिए कि कौन सी गवर्नमेंट कितना ज़्यादा इफेक्टिवली कंट्रोल करती है प्राइसेस को, और किस तरह से वो सप्लाई को या प्रोड्यूस को अवेलेबल बनाती है। और इसके अंदर से वल्नरेबल का मामला नहीं है जी। हमारे यहाँ जो
ایک تو ہے مخیر طبقہ. اب دیکھیں، آپ کہتے رہیں غربت غربت، اور آپ جائیں، میں اسلام آباد میں رہتا ہوں، تو اگر آپ منال جائیں تو وہاں پہ لائنیں لگی ہوتی ہیں بڑی گاڑیوں کی. تو جو مخیر ہے وہ تو بہت مخیر ہے. پھر جو غریب ہے وہ غریب ہے، جو شدید غریب کی بات کر رہا ہوں، اور اس کے لیے سوشل سیفٹی نیٹ موجود ہے. لیکن جو ہوتا رہا ہے پچھلے 5 سالوں میں 7 سالوں میں، یہ ہے کہ کیونکہ مہنگائی بڑھتے رہ گئی، اور آپ کا ڈالر کا اور روپے کا کرائسس بھی رہا آپ کی اکانومی کا، اس کی وجہ سے سب سے بڑا جو نقصان ہوا ہے وہ یہ ہے کہ جو ورکنگ کلاس کے لوگ تھے نا، سفید پوش، اگر وہ بیلی دے ہیڈ دے ہیڈ آؤٹ آف واٹر، تو وہ بھی انڈر چلے گئے بہت سارے. تو جو بہت سارے ہیں جو بالکل غریب ہو گئے، اور بہت سارے ہیں جو اچھا خاصا کام کر رہے تھے، مثال کے طور پہ اچھی تنخواہ مل رہی تھی، لیکن اسی تنخواہ میں اب تنخواہ بڑھتی ہے نا جی. 10 سالوں میں میری تنخواہ جو ہے وہ میرے خیال میں 10% بڑی ہوگی یا 15% بڑی ہوگی، لیکن مہنگائی تو ڈبل سے ٹرپل کوادرپل اور اس سے بھی ایٹپل ہو جاتی ہے. تو اب اس کے لیے، اس کی وجہ سے آپ کی جو مڈل کلاس ہے، خاص طور پہ ورکنگ مڈل کلاس، ایک مڈل کلاس کا بزنس بھی ہوتا ہے، جو ورکنگ کلاس ہے وہ اگر پہلے تھوڑی بہتر حالات میں تھے، وہ بھی غریب ہونا شروع ہو گئے. اب سفید پوشی کے اندر سارا کام چل رہا ہے. لوگوں نے کھانے کم کر دیے، لوگوں نے اپنے جو راشن کے علاوہ بچوں کو اسکولوں سے اٹھا لیا، مہنگے اسکولوں سے سستوں میں لے آئے، گاڑیاں ڈاؤن گریڈ کر لیں، باقی چیزیں کر لیں، گھر کو رینٹ آؤٹ کر دیا یا کچھ کر دیا، اس کے اندر سب لیٹ کر دیا. تو اب ان تمام چیزوں کے اندر ایسے بہت سارے لوگ ہیں جن کو آپ نہ تو بھیک دے سکتے ہیں، نہ آپ کو نہ وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لیے کوالیفائی کرتے ہیں، یا احساس کے لیے، کسی اور چیز کے لیے، اور نہ ہی وہ لوگ کسی اور ذریعے سے ان کے پاس سورس موجود ہے، جو ایک سائڈ پہ ان کا سورس ٹیکس بھی کٹ رہا ہے، دوسری سائڈ پہ جو بھی ان کی تنخواہ ہے اس کو لے کے آتے ہیں، اور وہ چیزیں جو پہلے اگر وہ 4 افورڈ کر سکتے تھے اب 1 کر سکتے. تو ان لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ مہنگائی کا جو طوفان ہے اس کو سبسٹینشلی کم کیا جائے. ایک تو سپلائی کو بڑھایا جائے، جو کہ ہو سکتا ہے، ہم ٹریڈ کر سکتے ہیں، ہم دیگر ذرائع سے وہ کام کر سکتے ہیں. دوسری سائڈ پہ مہنگائی کی پالیسنگ بہت ضروری ہے. تو اس کے اندر اور پھر اس کے بعد جو ہے بڑی مہربانی ہو کہ اگر ہمارے علماء حضرات جو کہ مسجدوں کے اندر باقی دیگر جگہوں پہ وہ کرتے ہیں، واعظ کرتے ہیں، بڑی باتیں کرتے ہیں، تو وہ ان کی بڑی مہربانی ہوگی کہ وہ صرف چندہ مانگنے کی بجائے لوگوں کو یہ وہ جو ہے نا وہ بھی نصیحت بھی کرنا شروع کر دیں کہ آپ یہ جو 2 نمبری کرتے ہو، اس کا جہنم میں کتنی بڑی سزا ہے، اس دنیا میں کیا سزا ہے، اگلے جہان میں کیا ہے. تو اس سے بھی شاید تھوڑا سا کہیں نہ کہیں کسی کے اندر شرم آ جائے اور کچھ اچھا کام کرنا شروع کر دے. یہ تھا جی، میں صرف یہ چاہتا تھا کہ آج کے دن لوگوں کو یاد دلاؤں. ایک تو آپ کو مبارکباد ہو رمضان شریف کی، اور دعاؤں کی درخواست کروں آپ سے. آپ کی دعائیں جو ہے لگتی ہیں، اور میں نے آپ کو تو بتایا کہ میرے ساتھ جیسے وہ الیکشن سے 2 دن پہلے ہوا تھا، پورا شیشہ کے گر گیا میرے اوپر، دروازہ چکنا چور ہو گیا، میرے اوپر ہی ہوا، نیچے جا کے گر کے نہیں ہوا، لیکن مجھے سوائے ہاتھ کے اوپر 2-4 جھریٹے کہہ لیں یا تھوڑا سا کٹس تھے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوا. تو ظاہری بات ہے آپ لوگوں کی دعائیں، تو یہ بڑا امپورٹنٹ مہینہ ہے. میں کوشش کرتا ہوں کہ میں جو ہے بہت زیادہ کوئی وہ ڈیوائسو قسم کی باتیں یا ٹاپکس نہ لے کے آؤں، بلکہ وہ ٹاپکس لے کے آؤں جس کے اندر آپ لوگوں کو کوئی انٹرسٹ بھی فیل ہو، اور آپ کو لگے کہ شاید کوئی ایک نیا پرسپیکٹیو آ گیا. تو اور اس کے اندر آپ نے دیکھا ہو تو خیر انسانیت کی بات تو لازماً کرتا ہوں میں. تو آپ کی دعاؤں کی بہت ضرورت ہے. دوسرا، رمضان شریف کے اندر مہنگائی جو ہے اس کے اندر میں چاہتا تھا کہ تھوڑا سا ایک آئینہ بھی دکھا دوں کہ کتنے 2 نمبری ہمارے ہاں ہو جاتی ہے مذہب کا نام لینے کے باوجود. اور تیسرا، گورننس کا جو چیلنج ہے، جب تک لوکل گورنمنٹس نہیں آتی ہیں، اور ان کو آنا چاہیے بہت جلدی، اس وقت تک پروونشل گورنمنٹس کے بھی اکاؤنٹیبل کرنے کی ضرورت ہے.
اور دیکھنا ہے کہ یہ چاروں میں سے کون سی زیادہ بہتر پرفارم کرتی ہے، اس کے اوپر پھر ہم بات کرتے رہیں گے جی۔ یہ تھا ابھی کا ویڈیو۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔